बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आसमान से उतारा गया एक लजीज और मोजज़ाती ग़िज़ा। ये खाना बनी इसराइल पर कब और क्यों नाजिल किया गया था? क्या ये ग़िज़ा जन्नत से आई थी या ज़मीन पर पैदा हुई थी? बनी इसराइल ने ऐसी क्या नाफरमानी की थी कि इसका असर आज तक हर किस्म के खाने में मौजूद है? आज की इस वीडियो में हम आपको इन सब की डिटेल बताएंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप इस किस्म की वीडियो में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। जब अल्लाह ने कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और इन्हें फ़िरौन से निजात दे दी, तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में बहरे अहमर को पार किया और फ़िरौन अपने लश्कर समेत समंदर में गर्क हो गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ इत्मीनान नसीब हो गया तो अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप बनी इसराइल के लश्कर को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस यानी शाम में दाखिल हो जाएं, जिस मुक़द्दस सरज़मीन का वादा बनी इसराइल से लिया गया था और जो इन्हें अता की जाने वाली थी। लेकिन इस वक्त अर्ज़ मुक़द्दस पर कौम अमालका का कब्ज़ा था, जो बदतरीन कुफ़ार थे और बहुत ताकतवर जंगजू और नहायत ही ज़ालिम लोग थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को हमरा लेकर जंग के लिए अमालका से रवाना हुए, जिनकी तादाद 6 लाख थी। लेकिन जब ये लोग अर्ज़ मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो इनके दिल में खौफ तारी हो गया और बुज़दिली पैदा हुई। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि इस शहर में जब्बारीन हैं जो बहुत ज़ोर आवर और ज़बरदस्त थे, लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में रहेंगे हम हरगिज़ वहाँ दाखिल ना होंगे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये भी कह दिया कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप और आपका खुदा जाकर इस ज़बरदस्त कौम से जंग करे, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। इनके इस रवैये से हज़रत मूसा को बहुत सदमा हुआ, लिहाजा अल्लाह ने उन्हें ये सज़ा दी कि जिस वादी में उन्होंने पड़ाव डाला था वहाँ वो 40 सालों तक भटकते रहे, मगर वो मैदान से बाहर ना निकल सके। इस मैदान का नाम मैदान टिया था, जो 27 मील के रकबे पर मुश्तमिल था। रिवायत है कि बनी इसराइल के लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात को एक जगह पर पहुंचते और सुबह होती तो वहीं मौजूद होते जहां से वो चले थे। लिहाजा बनी इसराइल इस मैदान में फंस चुके थे। एक हफ्ते में सबका सामान ख़त्म हो गया तो सारी की सारी कौम तौबा और इस्तग़फ़ार करने लगी और माफ़िया मांगने लगी। मैदान टिया में होने वाले इस सख्त इम्तिहान और मुश्किलात को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। उन्होंने अल्लाह की बारगाह में उनके लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह ने इसी मैदान में बनी इसराइल के लिए बेशुमार अताएं और नेमतें अता फरमाईं। जब बनी इसराइल को प्यास की शिद्दत महसूस हुई तो हज़रत मूसा ने अल्लाह के हुक्म से अपना असा एक चट्टान पर दे मारा, तो इस चट्टान से बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए 12 चश्मे जारी हो गए। चूँकि ये वादी वसी मैदान पर फैली थी, वहाँ सर छुपाने के लिए कोई जगह ना थी और दिन के वक्त सूरज की धूप और तपिश से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे। लिहाजा धूप से बचाव के लिए एक बड़ा बादल बनी इसराइल के लोगों पर सारा दिन साया करता था। इसके अलावा रात को मैदान के बीचों बीच एक चमकदार सतून उतरता था, जिसकी रोशनी में वो लोग कामकाज करते थे। इसके अलावा अल्लाह ने उन पर बहुत सी इनायतें अता की थी। इन्हीं इनायतों और नेमतों में एक नेमत मनो सलवा था। दरअसल अल्लाह ने उन लोगों को खाने के लिए आसमान से 2 किस्म की ग़िज़ा उतारी थी। एक का नाम मन और दूसरी का नाम सलवा था। मन शहद के जैसी मीठी ग़िज़ा थी। इंजील की किताब खुरूज में लिखा है कि जब वो शबनम सूख गई तो उन्होंने देखा कि मैदान में छोटी छोटी गोल चीज़ पड़ी है, जैसा कि बाले के दाने होते हैं। बनी इसराइल इसे देखकर कहने लगे, मन यानी ये क्या है? तब मूसा ने इनसे कहा कि ये वही ग़िज़ा है जो खुदावंदे खुदा ने तुम्हें खाने को दी है और इसने पहले
تم کو آزمائش میں ڈالا اور تمہیں بھوکا رکھا، اور وہ من جسے تم اور تمہارے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے تمہیں کھلایا، تاکہ تم کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہ گوند وہاں کے پیڑ پودوں اور پتوں پر جمع ہو جاتا تھا اور بنی اسرائیل روز اسے صبح سویرے جمع کر کے کھا لیتے تھے، جو ہر شخص کے لیے تقریباً 4 کلو اترتی تھی۔ جو شخص اس وقت سویا رہتا تھا وہ اس دن کی خوراک سے محروم رہتا تھا۔ اور سلوا ایک قسم کا پرندہ تھا جسے بٹیر کہتے ہیں۔ جب شام کے وقت جنوب کی طرف سے ہوائیں چلتی تو ان پرندوں کے ہجوم بنی اسرائیل کے خیموں پر آ کر بیٹھ جاتے، لہٰذا وہ لوگ انہیں بآسانی سے پکڑ لیتے اور بھون کر کھایا کرتے تھے۔ من و سلوا ایسا کھانا تھا جو انتہائی آسانی سے ہضم ہو جاتا تھا، رنگ، خوشبو اور ذائقے میں بے مثال تھا۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ ان کے بال اور ناخن بڑے نہیں ہوتے تھے، نہ کپڑے پھٹتے تھے اور نہ ہی میلے ہوتے تھے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ہوتی ان کے جسم پر قدرتی لباس ہوتا جو جسم کے ساتھ بڑا ہوتا جاتا تھا۔ اسی طرح اس وادی ٹیا میں بنی اسرائیل من و سلوا اور ان چشموں کے سہارے ایک بہترین زندگی گزار رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ من و سلوا کو کھا لیا کرو اور کل کے لیے ہرگز اس کا ذخیرہ نہ کرنا، مگر بعض لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلوا نہ اترا تو ہم لوگ اس چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے من و سلوا کو چھپا کر کل کے لیے رکھنا شروع کر دیا۔ نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ احادیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو کھانا بھی خراب نہ ہوتا، نہ کبھی گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا بگڑتا تھا اور نہ گوشت سڑتا تھا۔ دنیا کے مختلف قوموں اور مذہبوں میں بھی آسمانوں سے اترنے والے غذاؤں کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ مت کی روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر مکمل ہو جاتا تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے، اور قدیم یونانیوں کے یہاں بھی ایک ایسی آسمانی غذا کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں پر برستا تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا۔ ہم نے دیکھا کہ خدائے برحق نے بنی اسرائیل کے نجات کے لیے سمندر کو چیر کے راستہ پیدا کر دیا، وادی ٹیا میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کی خاطر بنجر اور چٹیل میدان میں چشمے جاری کیے، کھانے کے لیے آسمان سے من و سلوا بھی نازل کیا۔ لیکن ان تمام نعمتوں اور راحتوں کے باوجود بنی اسرائیل کے سرکش لوگوں نے اللہ پر توکل نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کھانے کو اگلے دن کے لیے جمع کرنا شروع کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مصیبت اور پریشانی میں پھنسے ہوتے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا کیا، ہمیں کتنی نعمتیں عطا کی تھیں۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اس وقت کتنی بڑی مصیبت میں پھنسے ہیں۔ مشکلیں چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان مشکلوں سے بھی بڑا ہمارا پروردگار ہے جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اسی طرح رزق کی خاطر ہمیں آنے والے دنوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ خداوند پر بھروسہ کرنے والوں کو وہ غیب سے رزق عطا کرتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ پسند آئے تو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہوں ایسے ہی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔